आज हम डिस्कस करेंगे इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में। तो कैरेक्टरिस्टिक्स किसे कहते हैं? खुसूसियात को। जैसे लिविंग ऑर्गेनिजम्स की बात करें, जैसे हाइट है, आंखों का कलर है, स्किन का कलर है। इसके अलावा प्लांट में जो फूलों का कलर है, पौधों की जो हाइट है, ये सारे क्या कहलाते हैं? कैरेक्टरिस्टिक्स। और इनहेरिट करना किसे कहते हैं? इनहेरिट करना कहते हैं हासिल करने को, यानी अपने पेरेंट्स से जो कैरेक्टर्स, जो खुसूसियात जो है वो हम लेते हैं तो उसको कहा जाता है इनहेरिटेंस। यानी वो चीज़ें जो पेरेंट से नई जनरेशन में मुंतकिल होती हैं उनको इनहेरिटेंस कहा जाता है। और एक्वायर्ड कहते हैं हासिल करने को। यानी अगर जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, जैसे यहाँ पे हम एनिमल को देख रहे हैं जिसको जिराफ या ज़राफ़ा कहा जाता है, तो फॉर एग्ज़ाम्पल इसने अपनी लाइफ में, अपनी ज़िंदगी में जो है वो कोई खसूसियत जो है वो या कोई कैरेक्टर जो है वो अपनाया है। जैसे कि अपनी नेक जो है ये इसने स्ट्रेच किया है। तो ये चीज़ या इस तरह का कोई कैरेक्टर जो है अगर कोई ऑर्गेनिज्म अपनाता है तो हम कहते हैं कि उसने क्या किया है, वो कैरेक्टर एक्वायर किया है। तो अगर ये कैरेक्टर्स जो हैं वो न्यू जनरेशन्स में यानी नई नस्ल में मुंतकिल हों तो हम क्या कहते हैं कि वो क्या है? इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स। तो यहाँ पे इस वीडियो में जो है हम इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स का जो कॉन्सेप्ट देख रहे हैं, ये कॉन्सेप्ट या ये जो थ्योरी है ये पेश की थी एक साइंटिस्ट ने जिनका नाम था जीन बैप्टिस्ट लेमार्क। तो जीन बैप्टिस्ट लेमार्क जो कि एक साइंटिस्ट थे, वो काम कर रहे थे एवोल्यूशन के प्रोसेस पे। तो एवोल्यूशन किसे कहा जाता है? एवोल्यूशन कहते हैं वक्त गुजरने के साथ साथ ऑर्गेनिजम्स में जो तब्दीलियां आती हैं उसको कहा जाता है एवोल्यूशन। तो लेमार्क ने अपनी स्टडीज के दौरान मुख्तलिफ थेरीज पेश की, जिनमें से एक थी थेरी ऑफ एवोल्यूशन, जिसके बारे में हम अपनी पिछली वीडियो में डिटेल से डिस्कस कर चुके हैं। तो थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन के दौरान ही जब जीन बैप्टिस्ट लेमार्क जो हैं वो मुख्तलिफ तरह के ऑर्गेनिजम्स पे स्टडी कर रहे थे, तो उन्होंने एक और थ्योरी पेश की जिसका नाम था थ्योरी ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स। तो इस थ्योरी के मुताबिक जो चेंजेस होते हैं यानी ऑर्गेनिजम्स की बॉडी में या बॉडी के किसी पार्ट में जो चेंजेस होते हैं जो वो अपनी लाइफ साइकिल में एक्वायर करता है यानी हासिल करता है, तो वो ट्रांसमिट हो सकते हैं ऑफ स्प्रिंग्स में। ऑफ स्प्रिंग किसे कहते हैं? बच्चों को, यानी पेरेंट्स से बच्चों में या पेरेंट्स से नई जनरेशन्स में मुंतकिल हो सकते हैं। तो ये थ्योरी थी जिसे कहा गया थ्योरी ऑफ जिसका नाम था इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स। तो इसको यहाँ पे हम डिटेल से देख लेते हैं। तो लेमार्क ने अपनी जो स्टडी की थी वो थी जिराफ्स के ऊपर, यानी ज़राफ़ों के ऊपर। तो उन्होंने ये देखा कि जिराफ्स के जो एंसेस्टर्स हैं यानी आबाओ अजदाद हैं या जिन्हें फोर फादर्स कहा जाता है या जो पेरेंट्स हैं, तो लेमार्क के मुताबिक जिराफ्स के जो एंसेस्टर्स थे तो उनकी जो नेक्स थी यानी जो गर्दनें थी और जो फोर लिम्स थे, फोर लिम्स यानी ये जो आगे वाले लिम्स होते हैं, लिम कहते हैं जैसे टांगे, बाजू, जैसे हमारे जो बाजू होते हैं वो फोर लिम्स होते हैं। तो इस तरह से इनके जो ये फ्रंट वाले लिम्स थे तो ये, और इनकी जो नेक्स थी तो वो क्या थी? वो शॉर्ट थी। और ये बात किसने जो है वो ऑब्जर्व की, किसने की थी? लेमार्क ने। लेमार्क ने कहा कि जिराफ्स के जो एंसेस्टर्स थे यानी पुराने वक्तों में जो जिराफ्स थे तो उनकी जो नेक्स हैं यानी जो गर्दनें हैं और जो फोर लिम्स थी वो शॉर्ट थी। तो जिराफ्स जो होते हैं वो अपने फूड के लिए जो है वो प्लांट्स पे डिपेंड करते हैं, यानी वो घास खाते हैं। इसके अलावा जो है वो दरख्त खाते हैं, यानी दरख्तों के जो पत्ते हैं तो उनको अपने फूड के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। तो अगर तो जिराफ जो है वो अपने फूड हासिल करने के लिए टॉल ट्रीज पे डिपेंड करते थे, यानी कि जहाँ पे जिराफ्स रह रहे थे तो वहाँ पे अगर सिर्फ टॉल ट्रीज थे, लंबे लंबे दरख्त थे, तो इस चीज़ के लिए उन्हें क्या करना पड़ा? उन्हें अपनी गर्दनों को और अपने फोर लिम्स को स्ट्रेच करना पड़ा, यानी ऊपर की तरफ खींचना पड़ा। तो जिराफ्स ने क्या किया? अपनी नेक्स को और अपने फोर लिम्स को स्ट्रेच किया। कहाँ तक पहुँचने के लिए?
ٹال پلانٹس یا ٹال ٹریز یا لمبے لمبے درختوں تک پہنچنے کے لیے، تاکہ وہ کیا کریں، اپنا فوڈ حاصل کر سکیں. تو یہ جو کیریکٹر تھا اسٹریچنگ والا، اپنی فور لم اور نیکس کو اسٹریچ کرنے والا یہ جو کیریکٹر تھا، تو یہ پاس ہوا نئی جنریشن میں. یعنی جیسے ایک جنریشن ہے تو نیکسٹ جنریشن میں جو جرافس تھے تو وہ بھی اپنی نیک جو ہے وہ کیا کرتے تھے، اسٹریچ کرتے تھے، فور لمس کو اسٹریچ کرتے تھے. تو اسی طرح سے نیکسٹ جنریشن، اگلی جو جنریشنز آتی گئیں، نسلیں آتی گئیں، تو وہ اپنی گردنوں کو اسٹریچ کرتے تھے، اور اس طرح کرتے کرتے ان کی جو گردنیں ہیں اور جو فور لمز ہیں وہ کیا ہو گئی، لمبی ہو گئی. یعنی یہ جو ٹریٹ تھا یا خصوصیت تھی تو وہ انہیرٹ ہو گئی. انہیرٹ کا مطلب ہے وہ پاس ہوتی گئی نئی جنریشنز میں یا نیکسٹ جنریشنز میں. اور اس کا رزلٹ کیا نکلا، یعنی انہیریٹنس آف ایکوائرڈ کیریکٹر کا رزلٹ کیا نکلا کہ اب جو جراف ہیں ان کی جو نیکس ہیں یعنی گردنیں ہیں وہ بھی لمبی ہیں، اور فور لمز جو ہیں وہ بھی لینتھ میں انکریز کر گئی. تو یہ تھیری تھی جسے کہا گیا انہیریٹنس آف ایکوائرڈ کیریکٹرسٹکس. تو اس کے بعد جو سائنٹسٹس آئے جو ایوولوشن پہ کام کر رہے تھے، تو ان کو اس تھیری کے اندر بہت سے ڈرا بیکس لگے، یعنی بہت سی خرابیاں لگی. تو لیمارک کے جو ہیں وہ ڈرا بیکس، یہ جو تھیری تھی ایکوائرڈ کیریکٹرسٹکس والی، تو اس کا سب سے پہلا ڈرا بیک یا نیگیٹو پوائنٹ کیا تھا کہ اس کے کوئی ایکسپیریمنٹل پروف نہیں تھے. یعنی لیمارک نے تو یہ جو تھیری تھی یہ پیش کی تھی صرف جو ہے آبزرویشن کی بیس پہ، یعنی صرف آبزرو کیا اور اس نے یہ اندازہ لگایا کہ اب جو جرافس نظر آ رہے ہیں تو ایسا ہوا ہوگا کہ جو اس کے فور فادرز ہیں تو ان کی جو نیکس تھی اور ان کے جو فور لمس تھے وہ شارٹ تھے، اور اگر جو ہے وہ جراف ایسی جگہ پہ رہتے ہوں جہاں پہ جو ہے وہ درخت لمبے لمبے تھے، تو اس وجہ سے ان کو اپنی نیکس کو اور فور لمس کو اسٹریچ کرنا پڑا ہوگا، جس کی وجہ سے ان کی جو نیکس ہیں وہ پھر لمبی ہو گئیں. تو یہ جو چیز تھی اس کا اس وقت کوئی ایکسپیریمنٹل پروف نہیں تھا، یعنی کوئی تجربے سے اس بات کو ثابت نہیں کیا تھا. اس کے علاوہ جو نئے آرگنز ہوتے ہیں، آرگنز جیسے ہمارے ٹانگیں ہیں، بازو ہیں، ہمارے کڈنیز ہیں، لیور ہیں، تو یہ کیا ہوتے ہیں، یہ آرگنز ہوتے ہیں. تو ایسا نہیں ہوتا کہ آرگنزم جو ہے وہ وش کرے یعنی خواہش کرے یا اس کی ضرورت کے مطابق جو ہے وہ نئے آرگنز جو ہیں وہ ڈیویلپ ہوں، تو ایسا نہیں ہوتا. اس کے علاوہ ایک جرمن بائیولوجسٹ تھے جن کا نام تھا آگسٹ ویزمین، جنہوں نے لیمارکزم یعنی لیمارک کی جو سٹڈیز تھی اس کو ریجیکٹ کیا. اور انہوں نے کس طرح ریجیکٹ کیا، انہوں نے ایکسپیریمنٹ کر کے اس چیز کو فائنڈ کیا کہ کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ جو ایکوائرڈ کیریکٹرز ہیں تو وہ انہیرٹ ہوں، یعنی وہ نئی جنریشنز میں منتقل ہوں. تو انہوں نے اپنا ایکسپیریمنٹ کیا چوہوں کے اوپر. چوہے یعنی مائس جو ہے وہ پلورل ہوتا ہے، یعنی زیادہ تر سارے جو ماؤس ہیں تو زیادہ سارے ہوں تو انہیں مائس کہا جاتا ہے، اور اس کا جو سنگولر ہے یعنی اگر ایک کا ہم ذکر کریں گے تو وہ ماؤس کہلائے گا. تو انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے مائس لیے، یہ والا جو سائن ہوتا ہے یہ میل پیرنٹ کے لیے، یہ میل کے لیے ہوتا ہے، اور یہ والا جو سائن ہوتا ہے یہ فیمیل کے لیے ہوتا ہے. تو انہوں نے جو ہے وہ کیا لیے، مائس لیے، اور میل اور فیمیل دونوں کے جو ہیں وہ کیا کی، دم کاٹتی یعنی ٹیل کاٹتی. تو اگر باڈی کا کوئی بھی پارٹ جو ہے وہ ریموو کیا جائے تو اس پروسیس کو ایمپیوٹیشن کہا جاتا ہے. جیسے فنگر ہے یعنی انگلی، ہاتھ، دم، تو اس کو اگر ریموو کیا جائے تو اس پروسیس کو ایمپیوٹیشن کہا جاتا ہے. تو اس طرح اس نے کیا کیا کہ پیرنٹس یعنی دو جو ہے، ایک میل اور ایک فیمیل جو ہے وہ ماؤس لیا اور ان کا آپس میں کراس کروایا تاکہ نئی جنریشن بن سکے. تو جب نئی جنریشن بنی تو جو آف سپرنگز تھے یعنی جو بچے تھے یعنی جو نیو ماؤس بنے تو ان کی جو ٹیل تھی وہ موجود تھی. تو اس ایکسپیریمنٹ کو ویز مین نے کئی جنریشنز کے اوپر دہرایا، یعنی وہ کیا کرتا کہ وہ ماؤس کی جو ہے وہ دم کاٹ دیتا اور ان کو آپس میں کراس کروا کے نئے آف سپرنگز بناتا. تو جب بھی آف سپرنگ یا جو نئے ماؤس ہیں وہ پروڈیوس ہوتے یا پیدا ہوتے تو ان کی دمیں موجود ہوتی. تو اس بات کا یہ مطلب تھا کہ ایسا نہیں ہوتا کہ آرگنزم جو ہے، ایک آرگنزم جو ہے وہ کوئی کیریکٹر ایکوائر کرے. جیسے یہاں پہ صرف جو ہے اس جنریشن میں سٹارٹ کیا تھا دم کو کاٹنا، تو ایسا نہیں ہے کہ یہ جو ایکوائرڈ کیریکٹر ہے تو وہ نئی جنریشن میں بھی پاس ہو یعنی منتقل ہو. تو اس لیے جو لیمارک کی تھیوری تھی
सॉरी, जो लेमार्क की थेरी थी वो क्या हुई, रिजेक्ट हो गई, यानी ये जो थेरी थी ये ठीक नहीं थी। तो स्टूडेंट्स, आज हमने डिस्कस किया इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में।